दफा। ठीक है, बताओ जो 1100 दफा पढ़ रही हूँ वो छोड़ दूँ? हाँ 1100 दफा अगर पढ़ रहे हैं तो पढ़ते रहें फिर वो, क्योंकि वो आपने बताया था ना मुझे। हाँ सूरह मुजम्मिल भी पढ़वा रहा हूँ। नहीं वो आपने कहा था लेकिन मैंने शुरू नहीं की। हाँ मैं अभी बता देता हूँ। 1100 दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। सूरह मुजम्मिल जो है ना, ये कोशिश करें 3 टाइम रोजाना पढ़नी है। ठीक है। और ये पानी पे पढ़ें या चीनी पे पढ़ें। ठीक है। ठीक है ना, ये 2 चीजें कर लें। ये मुझे बताएं, ये आसिम सफेद कपड़े ज्यादा पहनता है या काले? गहरा रंग है, ब्लू रंग पहनता है। ज्यादा गहरे पहनता है। अभी जो उसने पहना है सोया पहना के वो टी शर्ट वाइट ही है। वाइट है ना अभी इस वक्त इसकी, ठीक है। उसके ऊपर मोनोग्राम भी बना हुआ है सामने। हाँ जी, हाँ रेड रंग का। हाँ। अच्छा एक काम करें, ये इसके देखें शादी हो, इसकी शादी है कि नहीं है? इसकी शादी इसकी हो जाएगी बाजी, ये ठीक हो जाए ना, जरा बेहतरी की तरफ चल पड़े, शादी हो जाएगी। शादी का नहीं है मसला। जिम्मेदारी अपने संभाल लेगा जी हाँ, जिम्मेदार देखिए संभालना तो पड़ेगा। बहरहाल ऐसे इंडिपेंडेंट तो टाइम लगेगा होते होते, थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन अल्लाह ताला फजल करेगा, ठीक हो जाएगा ये। वो तो मैं चाह रही हूँ कि मेहनत करे, लोगों की बातें सुननी पड़ती हैं। हाँ नहीं इंशाल्लाह ये बेहतर हो जाएगा। मैं 1 मिनट ये बता दूं आपको, पहले ये पढ़ने का लिख लें वरना भी ये निकल जाएगा दिमाग से ना। मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1100 दफ़ा, सूरह मुजम्मिल 3 दफ़ा पढ़नी है रोज़ाना 11 दिन तक। ठीक है। ठीक है ना, तो ये 3 वजीफे का एक पैकेज बन जाएगा 11 दिन का। लेकिन ये आपको लेकिन 11 दिन प्लस 11 दिन कुल 33 डेज पढ़ना है। वो जैसे आपने तरीके बताए हैं वैसे। हाँ वैसे तरीके से कि ये पढ़ना है, ये पानी और चीनी के ऊपर पढ़ना है। और जो दूसरी चीज़ करनी है वो ये कि बाजी इसको जो है ना गंडा बना के ना, गंडा मैं बताता हूँ कैसे बनाते हैं आप। ठीक है ना, सूरह मुजम्मिल 3 दफ़ा पढ़ी, एक काले डोरी के ऊपर रस्सी गिरा बांध ली, फिर 3 दफ़ा पढ़ी, फिर काले डोरी के ऊपर रस्सी बांध ली। इस तरह 11 वो बांध के वो इसके या तो हाथ में बांध दें या गले में लटका दें। ठीक है ना। ये जो छोटे छोटे चीज़ है ना, ये आजकल कोई भी नहीं बताता, कोई जानता ही नहीं है, ना बता सकते हैं। नहीं मैंने एक चीज नोट की, आपके बताए हुए वजीफे थोड़ी देर लेते हैं लेकिन काम बहुत अच्छा हो जाता है। नहीं देखें, ये मेरे बताए हुए वजीफे नहीं है, ये समझ लें कि ये हमारे तरीके के वजीफे हैं, ये ओवैसी तरीके के वजीफे हैं। तो आप बता रहे हैं ना, तरीका वो रास्ता तो गाइड करने वाला तो होता है ना कोई ना कोई। गाइड से मतलब देखें पढ़ते रहते हैं। हाँ नहीं, वजह यह है कि वजीफ़ों में ताकतबाजी यूँ होती है क्योंकि इसकी ज़कात दे रखी है हमने ना, हम खुद पढ़ते हैं ये वजीफ़े, तो इस वजह से ये वजीफ़े बाअसर होते हैं और हम तादाद में बताते हैं हर चीज़। जो बंदा पूछता है फिर आप उसके हिसाब से उसका वजीफा निकाल के देते हैं, तो ये हम जैसे लोगों को तो नहीं ना पता होगा। नहीं ये तो लाजमी चीज़ है, ये तो होता है। ये देखिए ये बात होती है ना, हमारा एक ख़ानदानी सिलसिला है वो, और ये बाकी ये कि सब आप लोगों की मोहब्बत है, अल्लाह ताला की मेहरबानी है सबसे पहले तो ये चीज़ है, और फिर उसके बाद डॉक्टर साहब की मेहरबानी है कि उन्होंने मौका दिया यहाँ बैठने का। लाज़िम बात है, और उनकी वजह से आप यहाँ पे बैठे हैं। हाँ उनकी वजह से यहाँ बैठे हैं, वरना तो फिर हम घर पे बैठे होते हैं ना, ये चीज़ है। तो बाजी ये करें, और एक जो दूसरी चीज़ ये करें कि लड़के को कोशिश करें कि खुले हुए रंग पहने। अच्छा। काले रंग ना पहने, ब्लू रंग ना पहने, यानी कि डार्क कलर्स ना पहने, खुले हुए रंग जैसे वाइट हो गया, येलो हो गया, पिंक हो गया, पिंक तो नहीं पहनेगा खैर, फिरोजी हो गया, रेड ना पहनने दें, मरून ना पहनने दें। रेड जैकेट पहनता रहता हूँ। हाँ रेड और मैरून जब पहनेगा तो फिर वो और एजिटेट होगा, और दूसरे ये कि डॉक्टर जीपी से राब्ते में रहें क्योंकि इसको प्रॉब्लम है ना। हाँ जी। हाँ तो ये चीज़ है। कोई तो प्रॉब्लम इसकी मुझे समझ नहीं आती है क्योंकि बाजी ये ठीक हो जाएगा। देखें ऑन एयर तो मैं डिस्कस नहीं कर सकता ओपनली क्या मसला है, लेकिन इतना मैं बता दूं, अब मौला पंजतन पाक करेगा। देखें घर भी आ गया है तो ये आगे भी ठीक हो जाएगा। ये इसके ऊपर कुछ किया कराया तो नहीं हुआ? देखिए ऑन एयर तो मैं बता नहीं सकता, ना मैं ये चीज़ डिस्क्लोज कर सकता हूँ, ना पूछना भी ठीक नहीं है। तो ये चीज़ जो है ये बस ये समझ लें कि बीमार है, बस अल्लाह ताला बेहतर करेगा, डॉक्टरों से राब्ते में रहें। 2007-9 तक तो बिल्कुल ठीक था। हाँ ये बाद में मसला बना है ना ये। अभी उम्र कितनी हो गई है इनकी? यही 28 है, 85 का ही है।
85 کی پیدائش ہے تو اب ہو گیا 85 95 2005 20 25 26 28 کا ہو گیا یہ. جی. یہ بتائیں یہ 17 سال کی عمر میں بیمار تھا؟ یہ بیمار رہا ہے. ہاں جی بہت کافی. اچھا 17 سال کی عمر میں کوئی جیسے کہ زور پکڑا ہو بیماری نے 16-17 کی عمر میں؟ بالکل بالکل. جی بالکل پکڑا تھا. ہاں بہت زیادہ زور پکڑا تھا نا 16-17 کی عمر میں. ہاں باجی اس نے بال وغیرہ تو نہیں کاٹ لیے؟ بریک جی جانا ہوگا جناب. کمرشل بریک کا ٹائم ہے تو ہم چلیں گے بریک سے، ملیں گے واپس آ کے آپ سے بریک کے بعد. جی ناظرین، بریک کے بعد ہم دوبارہ سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں صوفی گائیڈنس، اور گیسٹ ہمارے شاہ صاحب وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اگر آپ شاہ صاحب سے بات کرنا چاہیں، کچھ پوچھنا چاہیں، آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو آپ کال کر کے ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. فی الحال ہمارے ساتھ کالر ان کو بھی شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو. السلام جی باجی. علیکم. وعلیکم. کیسا وہ میں نے کہا اسی لیے اس کے پاس اسمیل آتی ہے. جی اسمیل اسی لیے آتی ہے. اسمیل اسی لیے آتی ہے نا. اب پھر آپ پوچھیں گے کہ آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے یہ چیزیں؟ اچھا نہیں وہ تو آپ نے مجھے بتا دی ہیں پوری ڈیٹیل میں. ہو گئی بات. سیمی بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم نہیں. اب آ گیا تو ڈسکس نہیں کر سکتے. تو نہیں میں آپ اتنا اگر کر سکتی ہوں. میں شاہ صاحب ہاں سے اس بات. سلسلے میں اگر آپ مزید بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ کسٹمر کیئر کا نمبر جو ہے پری بکنگ کا، آپ اس پہ رابطہ کر لیجیے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ سیمی جی، تھینک یو سو مچ. جی شاہ صاحب. جی اچھا، تو بات ہو رہی تھی تصوف کی، روحانیت کی. یہ جو کالر آپ نے دیکھی، کافی بریک میں بھی بات ہو رہی تھی، ٹھیک ہے نا. آپ نے جتنا دیکھا ہے روحانیت اتنا تو بہت کم لوگوں نے دیکھا ہے. میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ روحانیت ہے. یہ ایک روحانیت کا ایک پارٹ ہے. اسی میں لوگ پھنس جاتے ہیں، اسی کے اندر رہتے ہیں، پھر وہ آگے نہیں جاتے. جبکہ تصوف کا راستہ جو ہے وہ ہے رابطے کی بات، کہ کہیں رابطہ ہو جائے، کسی مزار سے رابطہ ہو جائے، کسی ولی اللہ سے رابطہ ہو جائے، کسی ایسی جگہ رابطہ ہو جائے کہ جہاں کام بن جائے، بگڑے نہ. روحانیت میں کام بگڑنے کا چانس زیادہ ہے. روحانیت میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمارے دوست کہتے ہیں کہ سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے، اور واقعی سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے. آدمی کے بزنس تباہ ہو جاتے ہیں، خود تباہ ہو جاتا ہے، گھر بار تباہ ہو جاتا ہے. یہ راستہ مشکل ہے، کٹھن ہے. جب ہی کہتے ہیں کہ یہ ہر ایک کے، یہ وہ چائے ہے کہ ہر ایک سے ہضم نہیں ہوتی، یہ ہر ایک پی نہیں سکتا اس کو، ہر ایک کی زبان جلائے گا، یہ پیٹ بھی خراب کرے گا، یہ ہر ایک کے بس کا کام نہیں ہے. ہاں جو کرتے ہیں انہی کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کس لیول پہ کہاں تک ہیں، کیا ہے. مگر یہ اس ٹائم میں آ کے جو ہے نا سسٹم ہو گیا ہے چینج. ہمارے والد صاحب کے ٹائم میں ایک ڈیفرنٹ چیز تھی. اچھا اب جو ہے وہ سسٹم اتنا کمپلیکسڈ ہو گیا ہے. صحیح. شاہ صاحب کالر شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو ہلو. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں اقصیٰ بات کر رہی ہوں. مجھے اپنی مام کے بارے میں پوچھنا تھا. جی اقصیٰ، آپ کی والدہ کا نام کیا ہے؟ مزمل بیگم. منور بیگم. منور بیگم. نہیں نہیں مزمل بیگم. مزمل بیگم. جی مزمل بیگم. اچھا جی. کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ؟ وہ ہر ٹائم بیمار رہتے ہیں. ہم نے اسکینس بھی کیے ہیں، ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہیں، لیکن ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آتی. اچھا اکثر ایک تو پھر بھی یہ تو میں ضروری پتہ کہتی ہوں، کہوں گی کہ آپ جی پی سے ضرور ساتھ ساتھ رابطہ رکھیے گا. ٹھیک ہے، ہیلتھ کے ایشوز کے لیے. جی شاہ صاحب. جی باجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی باجی یہ مجھے بتائیں کہ ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، کہ ہماری پہلے بات ہوئی ہے؟ جی نہیں. اچھا نہیں ٹھیک ہے. اچھا نہیں، کیونکہ نام سے مجھے یاد تھا. یہ والدہ کا نام پورا بتائیں گے؟ مزمل بیگم. مزمل بیگم. اچھا والدہ جو ہے عبادت وغیرہ کرتی ہیں زیادہ؟ جی کرتے ہیں. اچھا یہ مجھے والدہ ہیں آپ کے ساتھ ابھی؟ جی. ذرا سا ان سے کچھ چیزیں پوچھ لیں کہ یہ مجھے پوچھ کے بتائیں کہ آیت الکرسی پڑھتی ہیں؟ جی کثرت سے. کرسی پڑھتے ہیں. کثرت سے، ایک آدھ 2 دفعہ 5 دفعہ نہیں، میں کثرت سے پوچھ رہا ہوں. جب کہتے ہیں جب طبیعت ٹھیک ہوتی ہے تو زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہیں پڑھنے کی. ہاں زیادہ سے زیادہ. ٹھیک ہے.
اچھا دوسری چیز یہ کہ سورہ